जंग कादसिया। मुसलमानों ने सुपर पावर रोम के बाद पर्शियन अंपायर को कैसे तबाह किया। इस्लाम, जिजिया या जंग के नारे ने गैर मुस्लिम बादशाहों को कैसे झंझोड़ कर रख दिया। और जंग कादसिया की फतह खलीफा दुवम हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु की शहादत का बाइस कैसे बनी, बताएंगे आपको सुनो मुस्लिम की इस वीडियो में। नाजरीन, हाल ही में बरतानवी और इराकी माहिरीन आसार कदीमा ने 636 ईस्वी में लड़ी जाने वाली इस्लामी तारीख की बड़ी जंग कादसिया के असल मकाम का पता लगा लिया है। जंग कादसिया दरियाए दजला और फुरात के दरमियान मेसोपोटामिया के इलाके में लड़ी गई। मेसोपोटामिया का इलाका आज के इराक में वाक़ है। ये जंग मुसलमानों और सुपर पावर फारस के सासानी खानदान की फौज के दरमियान लड़ी गई थी। जंग में इस्लामी लश्कर की फतह ने एशिया में इस्लाम के फैलाव में बुनियादी किरदार अदा किया। अपने व्यूअर्स को बताते चलें कि ये वही पर्शियन अंपायर या सल्तनत फारस थी कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुलह हुदैबिया के बाद पुरम दिनों में यहाँ के शहनशाह किसरा को दीन इस्लाम कबूल करने के लिए कासिदों के हाथ पैगाम भेजा, तो वो अपने गुरूर और तकब्बुर से आग बगोला हो गया। उसने निहायत तकब्बुर से ये खत मुबारक फाड़ दिया और चिल्लाया कि किसकी जुर्रत है कि मुझे ऐसा खत लिखे। उसने हुक्म दिया कि 2 मजबूत और तवाना आदमी भेजो और खत भेजने वाले को गिरफ्तार करके मेरे सामने पेश करो। कहरमान और खरखरा नामी तवाना लोग मदीना पहुंचे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किसरा के सामने पेश होने का हुक्म सुनाया, जिस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको वही इलाही के मुताबिक बताया कि तुम्हारे शहनशाह को उसके बेटे ने मंगल 10 जमादियुल अव्वल 7 हिजरी को रात के 6 घंटे गुजरने के बाद कत्ल करके हुकूमत खुद संभाल ली है। वो दोनों हैरान रह गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे रब ने तुम्हारे रब को हलाक कर दिया है। आपने फरमाया कि मेरा दीन और मेरी हुकूमत वहां तक पहुंच कर रहेगी जहां तक किसरा पहुंच चुका है, बल्कि इससे भी आगे बढ़कर उस जगह रुकेगी जहां से आगे ऊंट और घोड़े के कदम जा ही नहीं सकते, यानी जहां से आगे समुंदर है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसरा की हुकूमत के पारा पारा होने के बारे में जो पेशगोई की थी वो मिनोअन पूरी हुई। तारीख बताती है कि उसके बेटे की हुकूमत महज 6 माह तक चली। इसके बाद 4 साल के अरसे में 10 बादशाह इक़्तदार के सिंहासन पर बैठे। बिलाखिर लोगों ने यज़दिगर पर इत्तिफाक किया, जिसने हुकूमत संभाली। ये बनी सासान का आखिरी बादशाह था। इसके बाद मुसलमानों ने ईरान फतह कर लिया। इमाम बुखारी और इमाम मुस्लिम दोनों ने हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत की है कि अल्लाह के रसूल ने इरशाद फरमाया, जब ये किसरा हिलाक हो जाएगा तो इसके बाद कोई और किसरा नहीं होगा। उस ज़ात की कसम जिसके हाथ में मेरी जान है, इनके ख़जाने अल्लाह की राह में खर्च किए जाएंगे। खलीफा सानी उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के दौर में पर्शियन अंपायर एक उभरती हुई ताकत के तौर पर सामने आई। किसरा की फौजें यूरोप के बड़े इलाके पर काबिज हो चुकी थीं। दूसरी जानिब खलीफा सानी हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु के दौर में जंग यरमूक के जरिए रोमन एम्पायर तबाह हो चुकी थी। जंग यरमूक के 6 माह बाद सन 636 हिजरी में हजरत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह ताला अन्हु ने इस्लामी फौजों का रुख ईरान की जानिब मोड़ने का फैसला किया, क्योंकि दोनों अफवाज के दरमियान सरहदी झड़पें अरसे से जारी थीं। इस जंग के सिपाह सालार के तौर पर खलीफा वक्त ने हजरत साद बिन अबी वक्कास रजी अल्लाह ताला अन्हु का नाम तजवीज़ किया, जो न सिर्फ हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रिश्तेदार थे, बल्कि वो उन पहले 10 अशखास में शामिल थे जिन्होंने दीन इस्लाम कबूल किया। यही नहीं, हजरत साद बिन अबी वक्कास रजी अल्लाह ताला अन्हु नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ तमाम ग़ज़वात में भी शिरकत कर चुके थे। उस दौर में फारस अमली तौर पर बादशाह की बजाय मशहूर जंगजू और सिपाह सालार रुस्तम की हुक्मरानी में था। नाजरीन को बताएं कि 7वीं सदी ईस्वी में आतिश परस्त फारस इस्लामोफोबिया का शिद्दत से शिकार था। वो मुसलमानों के हाथों कैसर रूम की शिकस्त से परेशान भी था और नाराज़ भी। दुनिया के नक्शे पर तेज़ी से फैलती नौज़ायदा इस्लामी सल्तनत उसकी आंखों में खटक रही थी। दूसरी जानिब मुसलमानों को किसरा के कंगनों से मुतालिक नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशगोई के पूरा होने का पूरा यकीन था। बहरहाल फारस के सिपाह सालार रुस्तम ने अपने 2.25 लाख से ज़ायद फौजियों को तैयारी का हुक्म दे दिया। दूसरी जानिब मुसलमान अफवाज की तादाद 30 से 40 हज़ार के करीब थी
ان میں سے زیادہ تر مجاہدین مارکہ یرموک لڑ کر فارغ ہوئے تھے۔ قادسیہ کے میدان کے بیچوں بیچ دونوں لشکروں کے درمیان ایک نہر گزرتی تھی۔ جنگ کا ماحول بن گیا تو رستم نے اپنے لشکر کی صف بندی کی۔ سب سے پہلے ہندوستان سے لائے گئے جنگی ہاتھیوں کی قطار تھی، پھر ذرہ بختر پہنے سواروں کا دستہ، اور لشکر کے آخر میں رستم اپنے خیمے میں بیٹھا فوج کی کمان کر رہا تھا۔ جنگ کے آغاز سے پہلے اسلامی لشکر کو اس وقت دھچکا پہنچا جب ان کے کمانڈر سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ بیمار ہونے کے سبب جنگ لڑنے کے قابل نہ رہے، لیکن انہوں نے ایک اونچی مگر اجڑی عمارت کو اپنا وار روم بنایا اور وہیں سے بیٹھ کر اپنے تیز رفتار پیغام رسانوں کے ذریعے مسلم کمانڈرز کو اپنی حکمت عملی کے تحت لڑایا اور یوں جنگ کے میدان کو کنٹرول کیا۔ دونوں جانب کی فوجوں میں جذبات عروج پر تھے، جوش انتہا کا تھا۔ اسی ماحول میں 3 روزہ جنگ کے پہلے دن کا سورج طلوع ہوا۔ رستم نے اپنی فوج کو نہر پار حملے کا حکم دیا، چنانچہ ہاتھیوں کی صف کو آگے بڑھایا گیا۔ عرب گھوڑے پہلی دفعہ ہاتھیوں کو اپنے سامنے دیکھ کر گھبرا گئے اور بدکنے لگے۔ مجاہدین بھی پریشان تھے۔ اس پر سعد بن ابی وقاص نے بنی تمیم کے بہادروں کو ہاتھیوں کا مقابلہ کرنے کا حکم دیا۔ سخت جان اور جنگجو قبیلے نے جان پر کھیل کر ان ہاتھیوں کی آنکھوں اور سونڈوں کو نشانہ بنایا، جس سے ہاتھیوں کی رفتار مدھم پڑنے لگی اور حملے کا زور بھی کم ہونے لگا، حتیٰ کہ زخمی ہاتھیوں نے ڈر کر اپنی ہی فوج کو روندنا شروع کر دیا۔ دوسرے دن جنگ کا آغاز میدان قادسیہ کے مشرق میں 500 شہداء کی تدفین سے ہوا۔ مسلمانوں نے ہاتھیوں کا توڑ کچھ اس طرح نکالا کہ انہوں نے اونٹوں کو سر سے پاؤں تک کالی چادریں پہنا دی۔ ہاتھیوں نے جب اس عجیب و غریب مخلوق کو دیکھا تو حواس باختہ ہو گئے اور بھاگنے لگے۔ اسی اثنا میں اسلامی لشکر میں یہ خبر بھی پہنچی کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی جانب سے شام سے بھجوایا جانے والا لشکر قادسیہ کے قریب پہنچ چکا ہے۔ شام کے لشکر کی قیادت ہاشم بن عتبہ رضی اللہ تعالی عنہ کر رہے تھے۔ لشکر کی ایڈوانس فورس کی کمان قعقاع بن عمر کے ہاتھوں میں تھی۔ ہاشم بن عتبہ وار اسٹریٹجی کے ماہر سمجھے جاتے تھے۔ انہوں نے 6000 کے لشکر کو چھوٹی چھوٹی چھاپا مار ٹولیوں کی شکل میں تقسیم کر دیا اور حکم دیا کہ یہ مختصر بٹالینز وقفے وقفے سے نعرہ تکبیر بلند کرتے ہوئے فارس کی فوج پر حملہ آور ہو۔ اس دن کے مارکے میں 1000 مجاہد شہید جبکہ 10,000 ایرانی فوجی مارے گئے۔ تیسرے روز فجر کے ساتھ ہی شہداء کی تدفین کی گئی اور نئے مارکے کا آغاز ہوا۔ اس دن رستم نے ایرانی شاہ سواروں کے بجائے سفید ہاتھی کو آگے بڑھایا۔ اسلامی لشکر سے قعقاع اور عاصم بجلی کی سی تیزی سے نکلے اور فیل سفید کو ڈھیر کر دیا۔ سردار ہاتھی کے مارے جانے پر ہاتھیوں کی بٹالین بدحواس ہو کر واپس پلٹی اور اپنی ہی فوج کو رونتے ہوئے چلی گئی۔ اس کے بعد رستم کے لشکر کے پاؤں بھی اکھڑنے لگے۔ ایسے میں قعقاع بن عمر نے ایک مشکل جنگی چال چلی اور دشمن کی صفوں کے پیچھے موجود رستم کے کیمپ پر حملہ کر دیا۔ سخت مزاحمت کے باوجود مسلم دستے رستم کے تخت تک پہنچ گئے۔ صورتحال کی نزاکت کو سمجھتے ہوئے رستم خود میدان میں اترا، تلوار چلانے کی کوشش بھی کی لیکن زخمی ہوا تو بھاگ نکلا۔ اسی دوران حلال بن علقمہ رستم کے پیچھے بھاگے اور اس پر برچھا پھینکا، جس سے رستم کی کمر ٹوٹ گئی اور وہ نہر کے کنارے پانی میں جا گرا۔ حلال بن علقمہ نے رستم کے تخت پر کھڑے ہو کر اعلان کیا، خدا کی قسم میں نے رستم کو قتل کر دیا ہے۔ اس اعلان نے فارس کی سپاہ کو پسپائی اختیار کرنے پر مجبور کر دیا اور وہ میدان چھوڑ کر بھاگ نکلی۔ جنگ قادسیہ میں 10,000 مسلمان شہید جبکہ دشمن کے 30,000 فوجی کام آ گئے۔ ہزاروں افراد کو گرفتار کر لیا گیا۔ ان میں سے ایک ابو لؤلؤ فیروز نامی شخص بھی تھا جس نے بعد ازاں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کو خنجر کے حملے سے زخمی کیا اور وہ شہید ہو گئے۔ جنگ قادسیہ میں مسلمانوں کے لشکر نے اس وقت کی ایک سپر پار فارس کو دھول چٹائی۔ فارس کے زیر نگی آنے سے اسلامی خلافت دنیا کی نئی طاقت کے طور پر ابھری۔ خلیفہ دوم حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اس جنگ کے بعد مسلمانوں کو مدائن کی جانب کوچ کرنے کا حکم دیا اور یوں مسلمان شہر کے شہر فتح کر کے آگے بڑھتے گئے۔ تاریخ اسلام کا یہ اہم ترین واقعہ آپ کو ان کتب کی مدد سے پیش کیا گیا ہے۔ ہماری کوشش ہے کہ ہمارا ہر لفظ مستند ذرائع پر مشتمل ہو۔
مزید ایسے اہم واقعات سننے کے لیے ہمارا چینل سنو مسلم سبسکرائب کر لیجئے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ کمنٹ سیکشن میں یہ بھی بتائیں کہ آپ آئندہ تاریخ اسلام کا کون سا واقعہ سننا چاہیں گے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ اللہ نگہبان۔